बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे चैनल पे आप नए आए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को शुरू करते हैं। बच्चे रात को सोता नहीं है तो शहद चटाएं। पानी कम पीने वाला बंदे के गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। सोते वक्त मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन का इस्तेमाल करो। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाओ, इससे ज़ख्म जल्दी भर जाते हैं। कच्चे अमरूद खाओ, सुस्ती दूर हो जाएगी। अगर आपकी बनाई कमज़ोर है तो सुबह उठते ही पालक के पत्तों को देखें। पैदल चलने से पहले आधा गिलास नीम गर्म पानी पी लो, ज़िंदगी भर कमज़ोरी नहीं होगी। सोने से पहले कुछ नीम गर्म पानी पी लो, गुर्दे साफ हो जाएंगे। हाथों में पिलाहट का ज़हर होना जिस्म में आयरन की कमी को वाज़े करता है। ऐसे में केला ज़्यादा खाएं। अगर दांत टूट गया है तो कच्चे टमाटर का रस टूटे हुए दांत की जगह लगाएं। दांत दोबारा बहुत जल्द उग आएंगे। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है तो केले खाएं। शादी की बंदिश को जड़ से ख़त्म करना है तो 40 दिन तक रोज़ाना लतीफ़ अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें। बंदिश ख़त्म हो जाएगी। अपना मकसद को वक्त से पहले दूसरों को मत बताएं, नहीं तो लोग आपका मजाक उड़ाएंगे। देसी घी गर्म करके चाटने से जिस्म का दर्द और सोजिश दूर हो जाती है। सौंफ ज़्यादा खाने से नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाता है। अगर आपकी कमर में दर्द है तो लहसुन में नारियल का तेल मिलाकर कमर की मालिश करें। ख्वाब में दरख्त पर चढ़ना इस बात की दलील है कि इंसान को इज़्ज़त और दौलत मिलेगी। गुस्से में हाथ और दस्तरखान पर पेट की हिफाजत करो। इलायची वाली चाय पीने से दांत का दर्द ठीक हो जाता है। नीम का रस पीने से भोड़े नहीं निकलते। नमक दिल कमज़ोर हो जाता है। गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। मूली का रस पीने से पित्ते की पथरी बनना बंद हो जाती है। बच्चों का सूखापन और जिस्मानी कमज़ोरी दूर करने के लिए बच्चों को दूध और संतरे का रस दें, इससे इनके जिस्म की कमज़ोरी ख़त्म हो जाएगी। मीठा ज़्यादा खाने से पेट की चर्बी जल्द बढ़ती है। बच्चों में पेट के कीड़े ख़त्म करने के लिए कलवंजी पानी में उबाल कर इस्तेमाल करें। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होता। सेब के रस में शहद मिलाकर पीने से हर किस्म की खांसी फौरन बंद हो जाती है। रस पीने से कैंसर जैसी ख़तरनाक बीमारी से निजात मिलती है। सुस्ती और थकावट को दूर करने के लिए लौंग 2 अदद, दालचीनी आधा इंच का एक टुकड़ा, अदरक 1 चने के दाने के बराबर और 1 कप उबलता हुआ पानी, इन तीनों चीज़ों को उबालते हुए पानी में डालकर ढाँप दें। 5 मिनट बाद छानकर इसको पहले दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करें। रात को पेट पर लहसुन का लेप करने से बढ़ा हुआ पेट कम होने लगता है। चॉकलेट खाने से गले की ख़ारिश ख़त्म हो जाती है। जामुन की गुठली का सफ़ूफ बनाकर बच्चों को खिलाने से बच्चे बिस्तर पर पेशाब नहीं करते। हाथों की सूजन दूर करने के लिए लौकी का सालन बनाकर खाएं। खाना खाने के बाद पानी पीना बदन को मोटापा करता है। हल्दी
بھون کر اس کے اوپر شہد لگا کر چاٹنا زکام ختم ہو جاتا ہے۔ جو لکڑی کی آگ پر کھانا بنا کر کھاتے ہیں وہ صحت مند رہتے ہیں۔ شام کو میٹھی چیزیں نہ کھاؤ بلکہ کڑوی کھاؤ، اس سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ زیادہ چائے پینا آپ کی جلد کو خراب کرتا ہے اور نظر کو کمزور کرتا ہے۔ دن میں صرف 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہونے لگتا ہے۔ شام کو چاول کھانے والوں کی چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ زیادہ دہی کے استعمال سے انسان کا معدہ خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ اپنی سر کی جوئیں بھگانا چاہتے ہیں اور خشکی دور کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ چنبیلی کا تیل لگائیں۔ دودھ جلیبی کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے، جسم کا درد دور ہو جاتا ہے اور ذہنی چاہتی ہے تو روزانہ ایک ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ انار کھانے سے رنگ سرخ ہوتا ہے۔ جس گھر میں خوش اخلاق عورت رہتی ہو وہاں غربت دروازے نہیں کھٹکاتی۔ ہفتے میں ایک بار بدن پر تیل کی مالش ضرور کرو، اس سے بدن میں چستی آئے گی۔ گرم پانی سے نہاؤ گے تو بال کمزور ہوں گے۔ پانی کم پینے سے ہونٹ کالے ہوتے ہیں۔ اونٹ کا گوشت کھانے سے عمر بڑھتی ہے۔ جو روزانہ صبح کے وقت ایک ٹماٹر کھاتا ہے اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوتے۔ بادام کی گری روزانہ نہارے منہ کھاؤ، آپ کا کولیسٹرول اپنے لیول پر رہے گا۔ مسور کی دال زیادہ سے زیادہ کھائیں، یہ پیٹ کی بیماری سے نجات دلاتی ہے۔ پانی میں سبز الائچی ابال کر پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ جن کا ہاضمہ ٹھیک نہ رہتا ہو ان کو روزانہ گنے کا جوس پلا دو۔ اسبغول کا چھلکا دودھ میں شامل کر کے پینے سے دل کو طاقت حاصل ہوتی ہے۔ ابلے ہوئے پانی کے ساتھ دوا لینے سے سبزی کا سالن زیادہ کھانے سے جسم میں خوبصورتی بڑھتی ہے۔ خشک کھانسی اگر رات کو سونے نہ دے تو صبح شام شہد کا 1 چمچ 6 دن کالی مرچ ملا کر کھا لیں۔ انشاءاللہ کھانسی میں آرام ملے گا اور کھانسی ختم ہو جائے گی۔ کم سونا آپ کی عمر میں کمی لاتا ہے۔ اگر دانتوں میں سخت میل جم گئی ہو تو کیکر کا کوئلہ دانتوں پر مل لیں، پھر اچھی طرح دھو لیں، دانت موتیوں کی طرح چمک جائیں گے۔ چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے تو انار کا جوس پیو اور زیتون کا تیل استعمال کرو۔ پالک کینسر جیسی بیماری سے بچاتی ہے۔ جو وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ پالک کا استعمال ضرور کریں۔ ٹانگوں یا جسم میں درد ہو تو گرم پانی کا غسل ان کا بہترین علاج ہے۔ جسم کے کسی بھی حصے میں موچ آ جائے تو اس حصے پر برف کی ٹکور کریں۔ لٹکی ہوئی جلد اور جھریوں کے لیے انار کا استعمال بہت مفید ہے۔ ضرورت سے زیادہ سونے والا بندہ زیادہ اداس رہتا ہے۔ جوڑوں کے درد کو روکنے کے لیے نیم کے پتوں کی مالش کریں۔ گھٹنوں میں درد ہو تو زیتون کا تیل لگاؤ۔